एनु की होया है। हम इंसान दुनिया में ना पाते हैं और ना खोते हैं, हम बस आते हैं और जाते हैं। मैंने ये फिक्रा चंद दिन कबल YouTube पर स्क्रॉलिंग करते हुए देखा और मैं वहीं जम कर रह गया। ये वासिफ अली वासिफ का फिक्रा था और ये दुनिया की चंद बड़ी हकीकतों में से एक हकीकत है। दुनिया की हर चीज यहां रह जाती है, वो ख्वाब फिरौनों के एहराम हो, पैसे का मीनार हो, डेल्फी का मंदिर हो, चीन की दीवार हो, कारून के खजाने हो, पहाड़ों में खुदा हुआ पीड़ा का शहर हो, नमरूद का बनाया हुआ तनूर हो, बाबुल के मुअल्लिक बागात हो या फिर मोहनजोदाड़ो की उजड़ी हुई गलियां हो। दुनिया की हर चीज यहां रह जाती है। बस लोग आते हैं मेरी मेरी करते हुए, एक दूसरे से लड़ते झगड़ते और मरते मारते हैं और वापस चले जाते हैं और उनकी जगह नए आ जाते हैं और वो भी मेरी मेरी करते हुए लड़ मर कर चले जाते हैं। दुनिया के सबसे बड़े शातिर ने एक बार कहा था, शतरंज की बाजी चल रही हो तो बादशाह बादशाह, मलका मलका और प्यादे प्यादे होते हैं, लेकिन जूं ही बाजी खत्म होती है, बादशाह मलका और प्यादे तीनों एक ही बॉक्स में आड़े तिरछे पड़े होते हैं। इनमें कोई फर्क नहीं रहता। गोया ये बाजी होती है जो बादशाह को बादशाह और गुलाम को गुलाम बनाती है। पीछे रह गए खिलाड़ी तो ये बस आते हैं और चले जाते हैं, बाकी सिर्फ बाजी रह जाती है। आपको शायद ये जानकर हैरत होगी, अफ्रीकी हाथी और इंडियन हाथी के डीएनए में 1.6% फर्क होता है। गोया ये दोनों 98.4% यकसा होते हैं, जबकि इंसान और चिंपैंजी में सिर्फ 0.8% फर्क है। यानी हम इंसान और बनमानस 99.2% बराबर हैं। हम अगर सिर्फ 0.8% पीछे चले जाएं तो हम बनमानस बन जाएंगे और बनमानस अगर अपने आप को सिर्फ 0.8% इंप्रूव कर ले तो ये इंसान बन जाएंगे। दुनिया में बनमानस की 2 किस्में हैं। आम बनमानस इंसानों की तरह ग्रुप बनाते हैं, लड़ते हैं, झगड़ते हैं, छीनते हैं, एक दूसरे से हसद और अदावत रखते हैं, खुद को बड़ा और दूसरों को कमतर समझते हैं, इंतकाम भी लेते हैं और मिल्कियत भी जताते हैं। जबकि दूसरी किस्म बानूबाज कहलाती है। ये ज्यादातर दरियाए कांगू के दाएं बाएं रहते हैं, मादरसरी निजाम के तहत जिंदगी गुजारते हैं। मादा बरतर और नर कमतर होता है। ये लड़ाई झगड़ा नहीं करते, अमन और शांति के साथ रहते हैं। इनमें हम जिन्स परस्त भी होते हैं और ख्वाजा सरा भी। ये टेंशन में जिनसी इख्तलात की तरफ माइल हो जाते हैं। जिनोलॉजी के एक्सपर्ट्स का दावा है कि हम इंसान उनके करीब हैं। हम टेंशन और एंजाइटी में वही हरकतें करते हैं जो बानूबाज करते हैं। हम गैर इरादी तौर पर बानूबाज जैसा मुआशरा बनाना चाहते हैं, एक ऐसा मुआशरा जिसमें अमन हो, इंसाफ और डिसिप्लिन हो। बनमानस की औसत उम्र 45 साल होती है। आज से 200-250 साल पहले तक हम इंसानों की औसत उम्र भी 45 से 50 साल के दरमियान होती थी, लेकिन फिर हमने अपनी उम्र में इजाफे का गुड़ सीख लिया। हमने खतरनाक वायरसेस की वैक्सीन तैयार कर ली, हम खुराक का सिस्टम भी जान गए और हमने एक्सरसाइज और हेल्दी लाइफस्टाइल के जरिए अपनी उम्र भी बढ़ा ली। हमने दुनिया में इजादात का अंबार भी लगा लिया और हम कशिश शकल से बाहर दूसरे सैयारों पर कमंद भी डालने लगे। और ये तमाम तर कमाल किसका है? ये 0.8% डीएनए का करिश्मा है। हम अगर ये फर्क खो दें तो हम बानूबाज बन जाएंगे, और अगर कुदरत बानूबाज को 0.8% इंप्रूव कर दे तो ये न्यूजीलैंड, स्विट्जरलैंड और डेनमार्क का इंतहाई मुहज्जिब इंसान बन जाएगा। ये हमारी जगह ले लेगा, लेकिन हम उसके बावजूद मेरी मेरी करते रहते हैं और उस चीज के लिए लड़कर मर जाते हैं जो सिरे से हमारी है ही नहीं, जो अल्लाह ताला ने हमें चंद बरसों के लिए इनायत की थी। मेरे एक दोस्त ने 2009 में सीडीए की ऑक्शन में एक कनाल का प्लॉट खरीदा। प्लॉट सीडीए का था, गली बनी हुई थी और लोग उसमें आबाद थे। लेकिन मेरे दोस्त ने जब घर की तामीर शुरू की तो दाएं बाएं से गांव के लोग आ गए।
ان کا دعویٰ تھا کہ یہ زمین ہماری ہے اور CDA نے غلط آکشن کر دی تھی، آپ اس پر گھر نہیں بنا سکتے۔ میرے دوست نے CDA سے رابطہ کیا، اسے بتایا گیا وہ قبضہ گروپ ہے اور اس کا دعویٰ غلط ہے۔ میرے دوست نے مجھ سے رابطہ کیا، میں نے ان لوگوں کو فون کیا، ہم ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے اور میں نے ان سے پوچھا یہ زمین آپ کی کیسے ہو گئی؟ ان کا جواب تھا یہ پورا سیکٹر ہمارے گاؤں پر بنا، 1980 تک یہاں گاؤں تھا اور یہ زمینیں ہماری آبائی تھیں۔ میں نے ان سے پوچھا کیا آپ لوگ گاؤں کے دور میں بھی ایک دوسرے سے لڑتے تھے اور کیا اس لڑائی کی بڑی وجہ زمینیں ہوتی تھیں؟ جرگے میں ایک بزرگ بھی شامل تھا، وہ ہنس کر بولا ہمارے سارے بزرگ زمین کے لیے لڑ لڑ کر مر گئے۔ میں نے پوچھا وہ بزرگ جس قبرستان میں دفن ہیں وہ کہاں ہے؟ بزرگ نے دور ایک پلازے کی طرف اشارہ کیا اور بولا ہمارے آبائی قبرستان پر وہ پلازا بن چکا ہے۔ میں نے ہنس کر عرض کیا آپ کے بزرگ بھی زمین کے لیے لڑ لڑ کر چلے گئے اور اب آپ بھی وہی غلطی کر رہے ہیں۔ زمین کسی کی ملکیت نہیں ہوتی، یہ اللہ کی امانت ہوتی ہے اور اللہ ہمیں یہ امانت تھوڑی سی مدت کے لیے لیز پر دیتا ہے تاکہ ہم اس کی زمین پر کھا پی اور رہ سکیں۔ ہماری مہلت جب ختم ہو جاتی ہے تو اللہ لیز بدل دیتا ہے۔ یہ زمین کل آپ کے بزرگوں کے پاس لیز تھی اور آج یہ اللہ نے انہیں دے دی، یہ بھی اللہ کی دی ہوئی مہلت کے مطابق اس پر رہیں گے اور پھر اللہ یہ لیز بھی بدل دے گا۔ آپ لڑ لڑ کر کیوں مر رہے ہیں؟ میری بات ان کی سمجھ میں آ گئی۔ میں نے ان کو مشورہ دیا آپ کیس لڑ رہے ہیں، لڑتے رہیں، بے شک ہمیں بھی اس میں فریق بنا لیں۔ اللہ جب لیز تبدیل کر دے گا تو مالک خود بخود بدل جائے گا، ہم کیوں لڑیں، ہم کیوں مریں؟ ہمارا تنازع ختم ہو گیا۔ میرے دوست اللہ کے کرم سے 11 برسوں سے اس زمین پر مکان بنا کر رہ رہے ہیں، درجنوں پیشیاں بھی بھگت چکے ہیں، لیکن یہ تھکے اور اکتائے نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ جانتے ہیں انہوں نے یہ جگہ CDA سے نہیں خریدی، یہ انہیں اللہ تعالیٰ نے عنایت کی اور یہ عنایت اس وقت تک رہے گی جب تک وہ چاہے گا۔ جس دن ان کی مدت ختم ہو جائے گی اللہ لیز بدل دے گا۔ یہ جانتے ہیں 40 سال پہلے اس جگہ گاؤں تھا اور گاؤں کے لوگوں نے اس وقت خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ اس جگہ CDA کا سیکٹر بن جائے گا اور ایکڑوں اور مربعوں پر پھیلی زمین کنال کنال کے پلاٹوں میں تقسیم ہو جائے گی۔ اور اب کون جانتا ہے کہ 40 سال بعد یہ زمین کیسی ہوگی اور اس کی لیز کس کے پاس ہوگی؟ لہٰذا زمین کے لیے لڑنا اس سے بڑی بے وقوفی کیا ہوگی؟ یہ زمینیں یہیں رہتی ہیں، یہ کسی کو نہیں ملتی اور یہ کسی کے ہاتھ سے نہیں نکلتی، یہ یہیں پڑی رہتی ہیں، بس ہم آتے ہیں، تھوڑی دیر اس پر رہتے ہیں اور چلے جاتے ہیں اور کھیل ختم۔ ہمارے سوچنے کی باتیں صرف 3 ہیں۔ یہ زمین ایک بڑا سا پتھر ہے اور یہ پتھر 1670 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے اپنے سولر سسٹم میں چکر لگا رہا ہے اور یہ سولر سسٹم 450 ارب ستاروں اور سیاروں کی کہکشاں میں نہ جانے کس سمت دوڑ رہا ہے۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ دوسرا، زمین پر 87 لاکھ مخلوقات ہیں، ان میں سے ایک مخلوق انسان بھی ہے اور اس کی DNA اور بنمانس کے DNA میں صرف 0.8% کا فرق ہے، لیکن یہ اس معمولی سے فرق کے باوجود میری کیوں کرتا رہتا ہے؟ یہ ان چیزوں کے لیے لڑ لڑ کر کیوں مر رہا ہے جو سرے سے اس کی ہیں ہی نہیں؟ اور تیسری بات، ہم انسان کھونے کے خوف اور پانے کے لالچ میں یہ کیسے بھول جاتے ہیں کہ ہم دنیا میں صرف آتے ہیں، چند لمحے ٹھہرتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں، اور ہم ان چند لمحوں میں بھی پاگل پن کی انتہا کر دیتے ہیں۔ میری درخواست ہے آپ کسی دن چڑیا گھر جائیں، بنمانس کے پنجرے کے ساتھ بیٹھیں، اسے اپنی اچیومنٹس بتائیں اور اس کے بعد اس کا رد عمل دیکھیں۔ مجھے یقین ہے وہ یہ ساری داستان سن کر دوسرے بنمانسوں کو بلائے گا، آپ کی طرف اشارہ کرے گا اور اپنے ساتھیوں سے پوچھے گا اینو کی ہویا ہے، اے کیوں پاگل ہو گیا ہے؟